बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बाट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि आसिफ जरदारी की पंजाब में धुआंधार किस्म की एंट्री हुई है और उसके साथ ही ग्रेट गेम पंजाब के अंदर शुरू हो गई है, जबकि जो ज़मान पार्क है वहाँ पे ग्रेट डिप्रेशन जारी है। तो ये सारा मामला क्या है उसके ऊपर बात करेंगे। पहले पॉइंट डिप्रेशन वाली गल कर लेने हैं। देखिए, इमरान अहमद खान न्याई साहब जो हैं उन्होंने पाकिस्तान का कोई ऐसा शख्स जिसने इमरान खान पर ज़रा सी तनकीद की हो तो वो उसके शर से महफूज रह सका हो, एक भी नहीं मिलेगा आपको। सर मेरे नाल दा माड़ा आदमी जो यानी कितने इमरान खान यार, कितने मेरी बेचारे दी की हैसियत सी उस वक्त तो मैं व्लॉग भी नहीं करता था। ठीक है, हूँ तो चलो को दो बंदे मैं जान लग पे ने, उसलिए तो कोई भी नहीं सी जानता यार। छोटा मोटा मेरा ट्विटर अकाउंट था, मुश्किल के साथ उसके ऊपर 1300-1400 जो थे वो फॉलोवर होते थे मेरे। उसके ऊपर मैंने अगर कोई इमरान के ऊपर तनकीद कर देनी पाए ना तो मैनू इन्ना रुपये जाना उन्होंने, अजीबो गरीब गुफ्तगू शुरू हो जानी। अगर किसी चीज़ के ऊपर कमेंट कर देना उत्थे भी रोला पै जाना। ये हरकत जो है इमरान खान ने की हर एक के साथ, अपने पर रख के मिसाल इसलिए दी है ताकि पता लगे कि किस हद तक जेड़े ना दोगली बलागी जंग दे जेड़े कीबोर्ड वारियर सन वो किस तरीके से हर एक के ऊपर नज़र रख के बैठे हुए थे। खैर वक्त गुजर जाता है, वक्त की खूबसूरती और बदसूरती यही है कि वो गुजर जाता है, वो जो है सदा एक सा नहीं रहता और वो वक्त गुजर गया सर। अब इमरान खान की ऑडियो लीक हो गई, कल लीक हुई ऑडियो, दो ऑडियो 4 मिनट 51 सेकंड वाली एक और 1 मिनट 6 सेकंड वाली दूसरी। दोनों ऑडियोज एक खातून से मुतल्लिक बताई जाती हैं और खातून वो सबका पार्लियामेंटेरियन है। मैं उनका नाम इसलिए नहीं ले सकता क्योंकि मुबैना तौर पर ये ऑडियो उनकी और इमरान खान की कही जा रही है। मुबैना तौर पर मैं इमरान खान की भी नहीं कन्फर्म, मेरे को, मैं पहली वीडियो में भी कह चुका, मेरे को कोई फ्रांसिक ऑडिट रिपोर्ट नहीं है कि मैं कहूँगा जी ऐदी है, ठीक है, और ना ये फैसला मैं दे सकता हूं। ये फैसला तो ज़ाहिर है किसी अदालत ने देना, कोर्ट ऑफ लॉ ने देना। तो इमरान खान साहब जो हैं उनकी आगे पाए ना ऑडियो। अब खान साहब ने खुद ये अपने लिए अजाब घेरा है बाकायदा, यानी एक तो उनको हर एक की तरफ मुंह करके तो जो दिल में आया, जो टिड्डी जे गंद बला सी वो बकड़ा नहीं सी चीज़ा, ठीक है, उन्होंने हर एक के ऊपर कीचड़ उछाला, अपने कीबोर्ड वारियर्स ਨੂੰ इशारा किया, खुश करके सारे शुरू पाई जाते सन। अगला जरा ना बेचारा डर जाता सी। कुछ होते जो नहीं डरते भाई, वो फिर अगले सीधे हो जाते हैं। कदों तक आप किसी को डरा सकेंगे, अगले फिर खलो जाते हैं, कोई गल नहीं वेखी जाएगी जिंदगी तो फिर रब दे हाथ है ना, ठीक है। तो वो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो खड़े हो गए। अच्छा, अब जो है वो अब रिवर्स सीन चल पड़ा सर। टेप जी ना भैन पुट्ठी चलनी शुरू हो गई है। इमरान खान साहब जो हैं इस वक्त उसी सोशल मीडिया की जद में बुरे तरीके से आए हुए हैं जिस सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके उन्होंने पाकिस्तान के आर्मी चीफ की दौड़ लाई सी, कमर जवेद बाजवा साहब की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं छड़िया यार, उनकी बेटी, उनके दमाद, केड़ी शह इन्होंने कट के जी ना ट्विटर पर नहीं चलाई। कोई ऐसा शख्स नहीं था जो इनके शर से महफूज रहा हो। आज सर मामला ये है कि इमरान खान साहब जो हैं उनसे मुतल्लिक मुबैना तौर पर 2 ऑडियोज़ हैं जो चल रही हैं ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सएप ग्रुपों में, पता नहीं केड़ी थां तो लोग जड़े है वो मैसेज करके कहते यार वो ऑडियो भेज दो। और मज़ा क्या ले, मज़ा नहीं ले रहे वो, एक्चुअली इमरान खान की उस अब बेबसी का मज़ा उठा रहे हैं कि हुण बोल हाँ काका, हालांकि पता नहीं वो इमरान दी हैगी या नहीं हैगी। कहना ये चाहता हूं कि भाईन जो आप बीजोगे वो आपको काटना पड़ेगा। तो खास साहब जो तुसी बबूल दे फूल बीजे सन वो हुण चो कंढी बरामद होने हैं, उतों गुलाब नहीं निकल सकता, ना मोती की खुशबू आनी बहु जी, सिंपल सी बात ये है। तो अब इस वक्त उनका जो सीएम है, बड़ी ख्वाहिश थी जनाब दी लाडला ना, यही मैं जुम्मे नूं असैंबली तोड़ देंगा, एक काका तू असैंबली तोड़ के वहा, मैं जनाब जो चाहूँगा हो जाएगा। सर अब वो वक्त नहीं रहा। मैं चीका मार मार के दसदा पिया सारे यूथियां नूं कि भाईन वो मां मर गई जिहड़ी चोपड़ियां खवांदी सी, हुण ओहो जिहा प्यो है जिहड़ा लित्तर तेल ही रख के बैठा है।
आजा मेरे बालमा तेरा इंतजार है, वो वाला सीन तुहाडे नाल होण लगा है। इमरान खान की हद तक मैं बात करूं या जो बहुत ज़्यादा उनके करीबी करूबी होंगे उनका भी इंज ही हो जाएगा, जितना मर्जी लुक लो, जितना मर्जी रोला पा लो, लेकिन चीज़ें ऐसे होंगी क्योंकि आपने लोगों के साथ ऐसे किया हुआ है। मैं एक कानून कुदरत के हवाले से बात करूं, मैं कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन जो है वो जो थोड़ी बहुत है वो उसको एक साइड पे रखते हुए, मैं सच्ची बात है वो जो मैंने देखा है माजी में, किसी ने जिसके साथ जितना जुल्म किया उन्होंने भाई ने उसको दुगना होया, तो वो हमने देखा है। जरदारी साहब नाल जो कीता सी नवाज शरीफ ने भुगतया नहीं, ठीक है, भुगतया ना भाई ना, तो नवाज शरीफ नाल जो होया है इमरान खान ने भुगतना है। ऐसा नहीं हो सकता कि ये भाई ने बच जाए, मुमकिन नहीं है। तो इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ। बहरहाल अब वो मैं जनाब असैम्बली तोड़ूंगा तो भाई न उथे हुण इतमाद का वोट लवो, हाँ जाके पहले वो गवर्नर ने इजलास बुला लिया हुआ है। अब इतमाद का वोट क्या लेना है, उधर भाई डिप्रेशन पे है फुल टाइम। तरीके इंसाफ इस वक्त 2 जमान पार्क और जमान पार्क में उनके डेरे हैं काफ़ी महीने 2 महीने तो उत्थे जनाब इसलिए उन्हें दीवारां भी जड़ियां ना उन्हां चों भी मायूसी टपक रही है। उन्हां दे बूहे जिहड़े ने वो कह रहे हैं कि किन्ने साडे गल नाल रख के रोड़ा है। इस तरह के हालात जो हैं वहाँ पर इस वक्त बने हुए हैं। और वो जो बड़े कारीगर थे ना नसते जाते सन तेजी के नाल, बड़े मीटिंग हो रही हैं, जनाब राजा बशारत जा रहा है दौड़ लांदा, कभी फवाद चौधरी, कभी जनाब वो ज़हीरुद्दीन बाबर अवान साहब, तो वो सारे अब पता नहीं कितने ने। कभी आपने इनका जिक्र अज़कार सुना हो पिछले 1-1.5 माह के अंदर तो मुझे ज़रूर बता दीजिएगा। अच्छा, बहरहाल अब जनाब ग्रेट गेम जो है वो ये है कि जनाब जरदारी साहब ने एंट्री हुई है लाहौर के अंदर, और एंट्री उन्हें करनी पड़ी इसलिए कि इमरान खान साहब ने कहा जी जुम्मे में असम्बली तोड़ दिया। उसके बाद चौधरी परवेज़ लाई साहब ने इस बात पर शदीद गुस्सा किया कि तू मैनू नाल बहा के बाजवे नू बुरा भला किया। जनरल बाजवे के तो एहसान ही बड़े हैं, मुझ पर भी हैं, आप पर भी हैं, आपने क्यों इतना बुरा भला कहा, मैं नहीं खेड़ता तुहाडे नाल हुण, ठीक है। वो नाराज़ हो गए, सारा टोपी ड्रामा। मैं आपसे अर्ज करूँ, मैं ये सारा ड्रामा शुरू होने से पहले मैं आपको बता चुका हूँ। इन्होंने मेरा ख्याल 17 को शायद ये अनाउंस किया कि जनाब हम इस तरीके को असम्बली तोड़ देंगे। सर मैं 17 की सुबह जो है वो जो व्लॉग किया मैंने उसमें मैं कह चुका हूँ कि शाम तो ड्रामा शुरू हो जाएगा सर, और वो उसी तरह से अभी तक हो रहा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अगे भी मेरे को जो इतला मैं तुहानू दस देना। जरदारी साहब लाहौर आ गए सर, और उसके बाद जो है यहाँ पर चौधरी शुजात और शहबाज शरीफ और एक मिक ट्रैका दिया मुलाकात, ये खाक सर उसमें ये मुखबरी दे चुका है कि एक मुलाकात के अंदर चौधरी परवेज़ लाई साहब भी बाकायदा तौर पर शरीक हुए, चुप चुपीते। मैं ये बात बता चुका हूँ आपको, ठीक है। अगरचे इसकी किसी तरफ से बाकायदा ऑफिशियली तईद नहीं आई, लेकिन मेरे ज़राए ये बात कंफर्म करते हैं कि वो उस मुलाकात में शरीक हुए थे, ठीक है। अच्छा, अब इस वक्त की सूरत हाल ये है कि गवर्नर पंजाब ने सर इजलास बुलाया हुआ है, और कल 4 बजे का टाइम उन्होंने इजलास का रखा हुआ है। उस इजलास के टाइम के अंदर सब्तैन खान जो स्पीकर है वो कहते हैं जी गवर्नर ने इजलास ही गलत बुलाया, इतने हो ही नहीं सकता कि वो इजलास बुला ले, ये तो मैंने बुलाना था। और हमारे रूल्स जो हैं वो ये कहते हैं कि जब इजलास जारी हो तो इत्तेमाद के वोट का नहीं कहा जा सकता, तो इसलिए इत्तेमाद का वोट जो है वो गवर्नर साहब नहीं कह सकते, ये गैर-आइनी तौर पर है। और साथ ही उन्होंने खुद दिन रख दिया है, ये भी गैर-आइनी तौर पर है, तो लिहाजा ये काम नहीं हो सकता। ये अब सब्तैन खान और राजा बशारत साहब का ये मौक़िफ़ ऑफिशियली आ चुका है। मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इनको आइन की किताब दें और इनसे कहें कि भाईन एज अ गवर्नर के इख्तियारात, पंजाब असम्बली के साथ मामलात, जो है स्पीकर के मामलात और वज़ीर आला के मामलात, इन्हें सारे भाईन एक एक करके इन्होंने पढ़ाओ। मेरे को उर्दू वाला आइन भी पे, अगर प्रॉब्लम है तो मैं तुहानू वो दे देना। सर गवर्नर जब इत्तेमाद के वोट का कहेगा तो वो इजलास जारी है या नहीं है, इससे इस बात का कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। आइन इस हवाले से बिल्कुल क्लियर है, गवर्नर जब चाहे इजलास कह सकता है कि वो इत्तेमाद का वोट ले सीएम साहब, ठीक है, जब चाहे वो कह सकता। यानी फर्ज करें कि कल 4:52 के ऊपर स्पीकर जो सीएम साहब जो हैं यानी परवेज़ लाई साहब वो इत्तेमाद का वोट लेने में कामयाब हो जाते हैं, तो गवर्नर 4:53 से भी कह सकता है कि दोबारा लाए और अगले दिन लाए, या वो टाइम मुकर्रर कर सकता है। गवर्नर इजलास बुलाएगा जहां वो मुनासिब समझेगा, पंजाब असम्बली में बुला ले, गवर्नर हाउस में बुला ले। आइन के अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पे ये चीज़ें लिखी हुई हैं। इनको कोई बंदा आइन पढ़ा दे, उनको बता दे कि सर हुण वो वाली इंटरप्रटेशन नहीं होनी जिहड़ी पहले हो गई सी,
ہوں انٹرپریٹیشن ڈفرینٹ نے ہوں آئین کے مطابق چل رہی ہے بات ذرا سینسٹیو ایریا میں چلی جاتی ہے اس لیے میرا حادثہ نکل جاتا ہے میں اس لیے بات کو ادھر کر لیتا ہوں میں کیا کہتے ہیں کچھ ہمارے دوست ہیں جو بڑے غصہ کر کے بات کرتے ہیں ان اعلیٰ شخصیات کے حوالے سے میں نہیں کرتا مجھے پتہ ہے کہ گیم چل رہی ساری یہ برہمنا دی لڑائی ہے جسے میں نے غصہ کر کے کی لبنا فرینکلی میں تو غصہ ہوتے کرا گا جتنے بھائی نے شودرا کا کوئی حق ماریا جائے اور ماریا جاتا تو اتنے میں غصہ کرنا میں تو چیکا مار مار کرنا بس اچھا جی اب وہ جناب اجلاس ہوگا کل اور اس اجلاس کے اندر میرے ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے اور کاف لیگ کے کچھ ارکان بر وقت اجلاس میں نہیں پہنچ سکیں گے نتیجہ یہ نکلے گا کہ 186 کا جو ایک گولڈن نمبر ہے وہ پرویز الہی صاحب حاصل نہیں کر سکیں گے اور اس طرح وہ وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہیں گے ٹھیک ہے یہ میرے جو ذرائع ہیں ان کے مطابق ایسا ہونے جا رہا ہے اس بات کا واضح امکان ہے کہ یہ ہوگا ٹھیک ہے کیونکہ یہ بات تو اپنی جگہ بے درست ہے نا کہ پارلیمانی لیڈر جو کہے گا اس طرف آپ نے ووٹ ڈالنا ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے ٹھیک ہے یہ پرویز الہی صاحب کے کیس کے اندر جس وجہ تو پرویز الہی صاحب وزیر اللہ بنے رہے ہیں انتظار ابھی بھی اسی وجہ سے ہے نا اس فیصلے کی وجہ سے تو پارلیمانی لیڈر جو ہے وہ جناب کہہ دے گا کہ جناب آجو ووٹ پان اور اکثریت اگر نہیں آتی یعنی کاف لیگ کے ٹوٹل 10 ارکان ہیں 3 آتے ہیں 7 نہیں آتے تو 7 جو ہے وہ ان کی بات میں وزن ہوگا ان کی بات تسلیم کی جائے گی ان کو ڈی سیٹ نہیں کیا جا سکے گا یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں یہ بات ہے جو میں آپ کے ساتھ کر رہا ہوں اچھا پھر جو پی ٹی آئی کے ارکان ہیں وہ سر ووٹ مخالف نہیں ڈال سکتے ڈی سیٹ ہو جائیں گے اور ووٹ کنسیڈر بھی نہیں ہوگا لیکن سر وہ اجلاس میں نہیں آتے اگر وہ پائندہ ٹھڈ پیڑ ہو گیا ہے اگر ان کو ڈینگی کی شکایت ہو گئی ہے اگر ان کا خیال ہے کرونا بڑا پھیلیا ہے اور ان کے کوئی جو ہے وہ ہیلتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ آ جاتے ہیں کوئی 15-20 جنیاں دے پھر کیا ہوگا سر آپ اعتماد کا ووٹ تو نہ لے سکے تو لہٰذا بھائی نا پرویز الہی صاحب وزیر اللہ نہیں رہیں گے اس کے بعد 2 تحریک اور ہیں جو اسمبلی کے اندر جمع ہیں ایک تحریک ہے جس کا جو کیا کہتے ہیں وہ اسپیکر صاحب کے خلاف ہے اور ایک ہے پرویز الہی صاحب کے بطور سی ایم پنجاب تو سی ایم پنجاب جس لوگ نہیں رہیں گے کل فرض کرے تو پھر تحریک عدم اعتماد والی کہانی سی ایم کے خلاف تو ختم ہوگی نا پھر کیا رہ گئی اسپیکر صاحب کے خلاف پھر پہلے آئین کے تحت سب سے پہلے پھر اسپیکر کا انتخاب ہوگا ٹھیک ہے اور اسپیکر کا جو ہے اپنا طریقے عدم اعتماد اس پر ہوگی ووٹنگ اور ووٹنگ کروائے گا ڈپٹی اسپیکر اور اس کو گورن کرے گا سارے معاملے کو یہ بھی آئین کے اندر رولز کے اندر لکھا ہوا ہے ٹھیک ہے وہ ووٹنگ ہوتی ہے خفیہ رائے شماری سے اور اس کا نتیجہ جو نکلے گا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا وہاں پر بھی کبھی امید یہی ہے کہ جناب سبطین خان صاحب بھی اسپیکر نہیں رہیں گے ڈپٹی اسپیکر صاحب بھی پھر بڑے عہدے سے نہیں برقرار رہ سکیں گے لیکن اسپیکر کے انتخاب کے فوری بعد جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہونا ہے اور وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے پھر جناب نئے وزراء اعلیٰ کے امیدوار جو ہیں وہ کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے یہ وہ پروسیجر ہے جو اب اڈاپٹ ہونا ہے لیکن پی ٹی آئی نے اس تو پہلے رولا پاتا ہے اور انہوں نے کہنا شروع کرتا ہے کہ جناب اسی نہیں کھیڑ دے اس طرح نہیں ہوں گورنر غلط کر رہا ہے تو اب وہ ہائی کورٹ جائیں گے کچھ طرح کی کرنے کی کوشش کریں گے لیکن چیکا جنیاں مرضی مار لو پائیں نا ہوں نا وہ آواز سننی کسی نہیں اب اس طرح سے کام ہونا نہیں اب آپ کی تکیشائی چلنی نہیں حضور ٹھیک ہے اچھا اب میں آپ سے عرض کروں کہ میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ سر آپ ہی سارے اکمک نے باقاعدہ طور پہ اور جب اسپیکر کے انتخاب کی باری آئے گی سی ایم کے انتخاب کی باری آئے گی تو اس میں جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں وہ ایک دفعہ پھر امیدوار ہوں گے سی ایم کے لیے اور اس بار وہ امیدوار ہوں گے یہ پیپل پارٹی نون لیگ آصف زرداری چودھری شجاعت نواز شریف شہباز شریف مریم نواز انہیں سارے لوگ امیدوار ہوں گے سر ٹھیک ہے پی ٹی آئی کے کاف لیگ کے جناب 10 ووٹ اور جو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اور آزاد ملا کے 180 ووٹ 10 سے 80 90 190 ووٹ لے کے وہ ایک دفعہ پھر جو ہیں بن سکتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب پاکستان کی سیاست ہے سر دماغ دی ہر کھڑکی جیڑی نا گھوم جانی اس طرح کے سین چل رہے ہیں ٹھیک ہے
اچھا میں یہ بات کیوں اتنے اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جس طرح این جے کہ میں اتنے بیٹھ کے نا سب کچھ دیکھنا پیا، سر یہ بڑی سیدھی سامنے کی بات ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ عنایت اللہ اللہ کے ایک بندہ ہے جو سپیکر، جو اس وقت سیکٹری پنجاب اسمبلی ہے، سر حضور پرویز لئی کہے نا کہ پائن تسی یعنی روزانہ جڑا نا اسمبلی میں ننگے پاؤں آنا ہے تو بھائی ننگے پاؤں آئے گا۔ اگر پرویز لائی صاحب کہے نا کہ بہو جی تسی دوڑ لا کے گھر جانا ہے، وہ سا جنہ مرضی پھول جائے نے دوڑ لا کے گھر جانا جائے، وہ اتنی تابعدار شخصیت ہے چودھری پرویز لائی کی حد تک، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ کانٹریکٹ پہ ہیں، ان کی ساری نوکری چودھری پرویز لائی کی چاکری کرتے ہوئے گزر گئی، ٹھیک ہے، تو وہ ان کے باقاعدہ خادم ہیں وہ بھی۔ اور اس سے پہلے جو اسپیکر صاحب بنائے تھے انہوں نے جڑے کلرک سن، اور ان کو پٹی صاحب پریز لے کے گوگا پٹی، وہ جناب ان کو اٹھا کے انہوں نے آج کل پرنسپل سیکرٹری بنایا ہوا ہے۔ اللہ کی شان ہے، کیا کیا جا سکتا ہے۔ تو حضور بات یہ ہے کہ وہ کل بیٹھے رہے رات 10:30 11 بجے تک، صبح 10 بجے آئے، 9 بجے آئے اور رات 11 بجے تک بیٹھے رہے۔ اگر چودھری پرویز لائی صاحب چاہتے کہ یہ طریقے عدم اعتماد جمع نہ ہو تو سیکرٹری اسمبلی نے لبنا ہی نہیں سی۔ آپ کو پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ حسن مرتضی اور عطا اللہ تارڑ تے ملک احمد نظر آنے سن چیکا مار دے اسمبلی دے باہر کھلو کے کہ اسی عدم اعتماد کی تحریک لے کھلوتے ہیں، کوئی جمع کرنے والا نہیں ہے۔ یہ صورتحال بنی تھی حضور، ٹھیک ہے۔ دوسری بات سن لیں، وہ یہ ہے کہ گورنر پنجاب کہندا رہندا کہ حضور 8:40 تے میں تانوں کہتا ہے کہ اعتماد دا ووٹ لینا ہے، انہوں نے کہنا ہی سانوں تو اطلاع ہی کوئی نہیں آئی۔ تو یہ سارا کچھ چیزیں مینیج ہو کے ہو رہا ہے، میری کم از کم اطلاع بھی یہی ہے اور میرا خیال بھی یہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ میری خیال اور میری اطلاعات جو ہیں وہ کس حد تک درست نکلتی ہیں۔ یہ بات اپنی جگہ پہ یاد رکھیے گا کہ پاکستان کی سیاست ہے، اس میں کبھی بھی کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے کہ چودھری پرویز لائی کے ساتھ بھائن کو ہاتھی ہو جائے، این ٹائم تے نون لیگ کے لے کے نس جو ہے تو کاکا کوئی نہیں، اسی تے اپنا سی ایم لینا تے ملک احمد سی ایم بنیا ہوئے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جناب این ٹائم تے حسن مرتضی سی ایم پنجاب بنیا ہوئے۔ پیپلز پارٹی کی بھی لاٹری نکل سکتی ہے نا حضور، اور جب پرویز لائی 10 ووٹر نکل سکتی تو پیپلز پارٹی کی 7 ووٹر نہیں نکل سکتی، وہ بھی تو ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا پاکستان کی سیاست کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی تک کی جو میرے پاس اطلاعات تھی اور جو میرا خیال تھا وہ میں نے آپ کے سامنے شیئر کر لی ہے۔ آپ تو سے درخواست یہ ہے کمنٹ ضرور کیجیے گا مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔